बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, नाज़रीन व व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको, आपके अहल खाना को, आपके बच्चों को हमेशा अपनी हिफ्ज़ व अमान में खुश रखे, आमीन। राह हिदायत व नियात के सिलसिले का व्लॉग अल कुरान वारिस अपने यूट्यूब चैनल बशीर रशीदी से पेश करने जा रहा हूँ। रूहानी और कुरानी सिलसिले का ये व्लॉग जो सरासर बाइस खैर, बाइस बरकत और बाइस सवाब होता है, रोज़ाना की बुनियाद पर इसे अपने इस चैनल बशीर रशीदी से पेश करता हूँ, अल्लाह ताला की रज़ा के लिए और अवाम उन्नास की आगही और याद दहानी के लिए। अल्लाह ताला मेरी ये काविश कबूल फरमाए और हमें अपनी हदायत और इरशादात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। शुरू करता हूँ अल कुरान। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुमुल्लज़ीना यक़ूलूना ला तुन्फ़िक़ू अला मन इंदा रसूलिल्लाहि हत्ता यनफ़द्दू वलिल्लाहि ख़ज़ाइनुस समावाति वल अर्दि वलाकिन्नल मुनाफ़िक़ीना ला यफ़क़हून। यक़ूलूना लइन रजअना इलल मदीनति लयुख़रिजन्नल अअज़्ज़ु मिनल अज़ल्ल वलिल्लाहिल इज़्ज़तु वलिरसूलिहि वलिलमुमिनीन वलाकिन्नल मुनाफ़िक़ीन ला यअलमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह अल मुनाफ़िक़ून की आयात मुबारक 7 और 8 की तिलावत के बाद तर्जुमा। हुमुल्लज़ीना यक़ूलूना ला तुन्फ़िक़ू अला मन इंदा रसूलिल्लाह। ये वही लोग हैं जो कहते हैं कि रसूल के साथियों पर खर्च करना बंद कर दो ताकि ये मुंतशिर हो जाएं। हालांकि ज़मीन और आसमानों के ख़ज़ानों का मालिक अल्लाह ही है, मगर ये मुनाफिक समझते नहीं हैं। ये कहते हैं कि हम मदीने वापस पहुँच जाएं तो जो इज़्ज़त वाला है वो ज़लील को वहाँ से निकाल बाहर करेगा। हालांकि इज़्ज़त तो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोमिनीन के लिए है, मगर ये मुनाफिक जानते नहीं। तिलावत और तर्जमा की गई आयात मुबारका की तफसीर टेक्स्ट की सूरत में पेश की जा रही है, मुलाज़ा फरमाएँ। हदीस मुबारक।
حضرت بریدہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے مسجد میں اعلان کیا، پس اس نے کہا کون ہے جو مجھے میرے سرخ اونٹ کا پتہ بتلائے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو اسے نہ پائے، بے شک مسجدیں تو اسی کام کے لیے بنائی گئی ہیں جس کام کے لیے بنائی گئی ہیں۔ صحیح مسلم کتاب المساجد حدیث نمبر 569۔ محترم ویورز، ناظرین و سامعین، ابھی آپ دیکھ رہے تھے اور سن رہے تھے راہ ہدایت و نجات کے سلسلے کا ولاگ القرآن و حدیث۔ آج کے ولاگ میں سورہ المنافقون کی آیات مبارکہ 7 اور 8 کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر بیان کی گئی۔ اس کے علاوہ حدیث مبارکہ اور دعا بھی پیش کی گئی۔ روحانی اور قرآنی سلسلے کا یہ ولاگ جو سراسر باعث خیر، باعث برکت اور باعث ثواب ہوتا ہے، روزانہ کی طرح آج بھی میں نے اسے اپنے یوٹیوب چینل بشیر رشیدی سے پیش کیا۔ اگر آپ نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے گزارش ہے کہ ثواب کی غرض سے اور خیر و برکت کی نیت سے اسے ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، اور اگر ہو سکے تو دوستوں سے شیئر کر کے، لائک کر کے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ آنے والے ایسے روحانی اور قرآنی نوٹیفیکیشنز آپ تک اور دوستوں تک باقاعدہ اور بروقت پہنچتے رہیں۔ یقیناً اس سے آپ کو دوہرا بلکہ کئی گنا زیادہ اجر ملے گا انشاءاللہ۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں پیارے وطن، والدین، اعزاء اقارب، دوستوں کے علاوہ اس ناچیز کو بھی اپنی دعاؤں میں شامل فرمائیں تو انتہائی شکر گزار ہوں گا اور آپ کا احسان مند رہوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے بچوں کو، آپ کے تمام اہل خانہ کو ہمیشہ خوش رکھے، آباد رکھے، شاد باد رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔